अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक एंड खुश आमदीद। जल्दी से कर दीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो, और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक करना। चलिए चलते हैं आज की अगली एपिसोड की तरफ। धड़कन धड़कन उठो, मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। करदम उसके सर पर खड़ा उसे जगा रहा था, जबकि वो गहरी नींद में होने के बावजूद भी उसको इस तरह से अपने कमरे में पाकर फ़ौरन उठ गई थी। क्या बात है करदम साईं, सब कुछ ठीक तो है? आप यहाँ क्या कर रहे हैं? दादा साईं तो ठीक हैं। वो फिक्रमंदी से उठकर बैठ चुकी थी, जबकि उसके फिक्रमंदाना अंदाज पर वो बेसाख्ता मुस्कुराया था। सब कुछ ठीक है, दादा साईं भी बिल्कुल ठीक हैं, करदम ने उसे मुतमईन करते हुए कहा। तो फिर आप रात के इस वक्त यहाँ क्या कर रहे हैं? धड़कन कन्फ्यूज सी उसे देखकर पूछने लगी। मुझे चाय पीनी है, करदम ने बेबसी से कहा था। क्या ये मजाक था? धड़कन ने बेयकीनी से पूछा। रात के 2:30 बजे वो उसे जगाकर चाय का बताने आया था? नहीं धड़कन, ये मजाक नहीं है, मैं बहुत बुरी हालत में हूँ, मुझे नींद नहीं आ रही, और आज तक मैं चाय के बगैर कभी भी नहीं सोया। मुझे बचपन से आदत है चाय पीने की। वैसे तो मैं खुद चाय बना लेता, लेकिन मेरी चाय इतनी बुरी बनती है कि मैं खुद भी नहीं पी पाता। उसने इस तरह से अपनी बात का इजहार किया कि धड़कन को हंसी आ गई। मतलब दुनिया में कुछ तो है जो करदम साईं नहीं कर सकता था। करदम साईं, आपने मुझे इस वक्त क्यों जगाया है, ये बताएं। धड़कन अपनी हंसी छुपाते हुए बात की तह तक पहुंचना चाहती थी। कहीं वो रात के 2:30 बजे उसे चाय तो नहीं बनवा कर पीने वाला। धड़कन, क्या है ना कि इस बात में कोई शक नहीं कि तुम मुझसे भी बुरी चाय बनाती हो, लेकिन तुम्हारे हाथ की बनी चाय मैं ये समझकर पी लेता हूँ कि ये मैंने नहीं बनाई, तो मुझे थोड़ी तसल्ली हो जाती है। यकीन करो, ये सोचकर मुझे तुम्हारे हाथ की चाय अच्छी लगती है। चलो अब वक्त ज़ाया मत करो, देखो बहुत वक्त हो गया है, मुझे भी सोना है, सुबह हमारी शादी है। जाओ जल्दी से चाय बना के लाओ, कसम से बहुत तलब हो रही है, मुझे नींद तक नहीं आ रही। करदम ने कहा तो धड़कन को तो जैसे मौका ही मिल गया। आपको पता है इस वक्त आपको चाय की इतनी तलब है जितनी एक नशेई को नशे की होती है। मेरी बात ज़रा गौर से सुनिएगा। अगर आपको मेरे हाथ की चाय पीनी है तो आपको मेरी एक शर्त माननी पड़ेगी। धड़कन ने शर्त रखते हुए कहा। मुझे मंजूर है धड़कन, आप जल्दी जाओ और चाय बनाओ, करदम ने ऑर्डर दिया। पक्का मंजूर है, बात में बदल तो नहीं जाएंगे? हाँ हाँ मंजूर है, आप जल्दी जाओ, करदम ने उसे भेजते हुए कहा तो वो शरारती अंदाज में मुस्कुराती उठकर चली गई। फिर दरवाजे से मुड़ी। कल हमारी शादी है करदम साईं, और आज की रात आप मेरे हाथ की आखिरी चाय पी रहे हैं। इसके बाद जब मेरा दिल चाहेगा मैं आपके लिए चाय बनाऊंगी, आप कभी भी मुझे ऑर्डर नहीं दे सकते, और यही मेरी शर्त है। दरवाज़ा बंद करके तेज़ी से बोलकर बाहर निकल चुकी थी, जबकि करदम ने उसकी बात सुनना ज़रूरी न समझा। शर्त लगाना हराम होता है धड़कन साईं, और मैं कोई हराम काम नहीं करता, यहाँ तक कि नशा भी नहीं करता। करदम मुस्कुराते हुए उसी के बेड पर लेट गया था। धड़कन ने जागी सोई कैफियत में चाय बनाई। उसे अच्छे से अंदाज़ा था कि ये चाय कैसी बनी होगी, लेकिन अब करदम ने भी तो थोड़ी देर पहले ही उसकी इतनी तारीफ़ की थी कि वो सिर्फ उसकी चाय इसलिए पी जाता है क्योंकि वो चाय उसने खुद नहीं बनाई होती। अल्लाह जी, मेरी चाय की इतनी बेइज्जती। माशाल्लाह से इतने खुशकिस्मत इंसान हैं कि मैंने उन्हें चाय बना के देती हूँ। कितनी बुरी बात है करदम साईं, आपको तो मेरे चाय की कदर ही नहीं है। लेकिन अब आपको मैं बताऊंगी मेरी चाय की कदर न करने वालों का क्या अंजाम होता है। अब सारी ज़िंदगी आप मेरे हाथ की चाय पीने को तरसेंगे। बहुत बड़ी गलती कर दी आपने मेरी शर्त मानकर। आप जब कल से आधी आधी रात को घर आया करेंगे और मुझे चाय बनाने के लिए कहा करेंगे, तो मैं आपको आगे से ठेंगा दिखाऊंगी, ठेंगा। धड़कन चाय नामी शाहकार तैयार करते हुए अपने अंगूठे को हर तरफ से मोड़ कर करदम को तस्वुराती नज़रों से देखती अपना फ्यूचर प्लानिंग कर रही थी। खैर चाय तो बन गई, मगर सब कुछ बराबर डाला है मैंने, कुछ गलती तो नहीं की मैंने। एक बार चाय के लिए इस्तेमाल होने वाली सारी चीज़ों पर नज़रसानी की, वैसे तो सब कुछ ठीक ही था, लेकिन फिर भी धड़कन इस वक्त कुछ ज़्यादा ही नींद में थी, इसलिए शक था कि चाय ज़रूरत से ज़्यादा अच्छी बनी होगी। हाँ तो क्या हुआ, वैसे भी आपकी नज़रों में मैं कौन सा अच्छी चाय बनाती हूँ जो मैं इतनी मेहनत से इसको टेस्ट करूँ? ऐसी ही पिएं। वो चाय का कप उठाते अपने कमरे की तरफ चल दी। उफ धड़कन, इतनी देर लगा दी, लाओ। करदम ने उसे कमरे के दरवाजे पर खड़ा देखकर जल्दी से कहा। धड़कन ने आगे बढ़ते हुए चाय नामी शाहकार उसके हवाले कर दिया। चलें अब चाय का कप उठाएं और जाएं यहाँ से, सुकून से सोने दे मुझे, और ये आखिरी चाय थी, याद रखिएगा शर्त। धड़कन ने याद करवाते हुए कहा तो करदम ने हाँ में गर्दन हिला दी, जैसे सदियों से उसकी हर बात मानता आया हो। लेकिन चाय का सिप लेते ही उसे खुशगवार हैरत हुई। वाओ धड़कन, आज तुमने वाकई ही चाय अच्छी बनाई है। बेगम, अभी तो शादी होने में एक रात बाकी है और अभी से इतनी अच्छी चाय, तुम कमाल हो। उसे उम्मीद नहीं थी कि रात के 2-2:30 बजे उसे इतनी अच्छी चाय नसीब होगी, जबकि धड़कन अपनी तारीफ सुनकर हैरान और परेशान नज़रों से उसे देख रही थी।
کیا چائے واقعی ہی اچھی بنی تھی یا صرف کردم آگے بھی اس کے ہاتھ کی چائے پینے کے لیے ایک تعریف کر رہا تھا؟ لیکن برداشت نہیں تھی، اس نے فوراً سے کردم کے ہاتھ سے چائے کا کپ نکالتے ہوئے خود سپ لیا۔ آئی کانٹ بلیو یہ میں نے بنائی ہے، دھڑکن نے بے یقینی سے کہا۔ یہ چائے میں نے بنائی ہے کردم سائیں، میں کتنی اچھی چائے بنا سکتی ہوں، یہ صبح تک خراب ہو جائے گی، نہیں تو میں دادا سائیں کو چکھاتی، دھڑکن نے خوشی سے کہا۔ کوئی بات نہیں، تم پھر صبح دوبارہ انہیں بنا دینا، کردم نے آئیڈیا دیا۔ نہیں نا، صبح اتنی اچھی تھوڑی نہ بنے گی، مجھ سے کوئی بھی کام رائٹ سے ایک ہی بار ہوتا ہے۔ اب تو مجھے یاد بھی نہیں کہ میں نے چائے کے پانی میں سب سے پہلے کیا ڈالا تھا، اچھی نہیں بنے گی پھر، دھڑکن کو افسوس ہوا، جبکہ کردم اس کے انداز پر مسکراتے ہوئے اپنی چائے ختم کرنے لگا۔ کیا تھی دھڑکن؟ پاگل، شرارتی، معصوم، بے وقوف، سمجھدار، نادان، کیا تھی وہ؟ کردم سمجھ نہیں پا رہا تھا، مگر جو بھی تھی، جیسی بھی تھی، اب کردم کی تھی۔ کردم نے کبھی زندگی میں اپنے لیے دھڑکن جیسی لائف پارٹنر کے بارے میں نہیں سوچا تھا۔ اس کا بچپنا، اس کی نادانی جہاں پہلے اسے غصہ دلاتی تھی، اب اس کی ساری باتیں اسے ایکٹ کرنے لگی تھی۔ وہ خود اس سے باتیں کرنے کے بہانے ڈھونڈنے لگا تھا۔ وہ اسے اپنی پرواہ کرتے دیکھنا چاہتا تھا، وہی پرواہ جو وہ اپنی ماں کے چہرے پر اپنے باپ کے لیے دیکھا کرتا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ اس کی فکر کرے، ویسی ہی فکر جو نازیہ چاچی چاچو سائیں کے لیے دکھاتی تھیں۔ ہر رات جاگ کر اس کا انتظار کرے، جس طرح سے دادا سائیں دادی سائیں دادا سائیں کا انتظار کرتی تھیں۔ وہ اس کے لیے سجے سورے، جس طرح سے حوریہ اپنے آپ کو مقدم کے لیے سجاتی ہے۔ وہ تائشہ کے لیے کبھی اس طرح سے محسوس نہیں کر سکا۔ وہ اس کی بچپن کی منگیتر تھی، وہ بچپن سے جانتا تھا کہ اس لڑکی کے ساتھ اس کی شادی ہونی ہے، لیکن وہ کبھی اس کے قریب نہیں جا سکا۔ تائشہ بھی تو اس کی فکر کرتی تھی، اس کی ہر چیز کا خیال رکھتی تھی، ہر رات اس کا انتظار کرتی تھی، لیکن اس سب کے باوجود بھی تائشہ کے لیے کبھی وہ جذبات محسوس نہیں کر سکا جو اس نے دھڑکن کے لیے کیے تھے۔ شاید وجہ بہت عام سی تھی کہ دھڑکن ہر بات میں تائشہ کی طرح جھوٹ نہیں بولتی تھی۔ تائشہ اس سے بات کرنے کے لیے جھوٹ کا سہارا لیتی، یہاں تک کہ عام روٹین کی باتوں میں بھی وہ اس سے جھوٹ بولتی تھی، صرف اس لیے وہ زیادہ دیر کردم سے بات کر سکے۔ اور اس کے ہر جھوٹ کے ساتھ کردم کو اس پر غصہ آتا تھا، لیکن اپنے غصے کا اس نے کبھی اظہار نہیں کیا۔ کیا ضروری تھا کہ تائشہ ہمیشہ جھوٹ کا سہارا لے کر اس سے بات کرتی؟ اگر وہ دھڑکن کی طرح عام سے انداز میں بات کرتی تو کیا وہ اسے جواب نہیں دیتا؟ وہ اس کی منگیتر تھی، اس کے ساتھ اس کی شادی ہونی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی تائشہ نے کبھی اسے اپنا یقین نہیں دلایا۔ وہ اپنی سہیلی کے گھر جانے کے بہانے کبھی شاپنگ جاتی تو کبھی کہیں بھی گھومنے چلی جاتی، جبکہ کردم نے اسے کئی دفعہ بتایا تھا اس گاؤں میں ان کے بہت دشمن ہیں جن سے وہ اپنی عزت کو محفوظ رکھنا چاہتا ہے، لیکن تائشہ نے کبھی ان باتوں کو اہمیت نہ دی۔ تائشہ ہر غیر ضروری بات کو اہمیت دیتی اور ہر ضروری بات کو نظر انداز کر دیتی، اور دھڑکن ڈر سے، ناراضگی سے کیسے بھی کردم کے ہر اصول کو فالو کرتی تھی۔ اس کے دل کی دھڑکن کو پہلی بار دیکھتے ہی اپنی رفتار بھول چکی تھی، لیکن اس نے یہ بات کبھی دھڑکن پر ظاہر نہیں ہونے دی۔ وہ اپنے دل کو کنٹرول کر رہا تھا، وہ ایسا چاہتا ہی نہیں تھا کہ وہ دھڑکن سے محبت کرے، وہ اپنے آپ پر تائشہ کا حق سمجھتا تھا، لیکن شاید کردم کا دل خود کو تائشہ کی امانت نہیں سمجھتا تھا، اسی لیے چپ چاپ دھڑکن اس کے دل میں سما گئی اور اسے خبر بھی نہ ہوئی۔ وہ ہمیشہ اپنے جذبات کی نفی کرتا رہا، لیکن جب گھر آنے کے بعد دھڑکن نے اپنی تنگ جینز اور شرٹ چھوڑ کر حوریہ کے کپڑے پہنے تھے تو اس کا دل الگ انداز میں دھڑکا تھا۔ وہ چھوٹی سی لڑکی اس کی بات کو کتنی اہمیت دے گئی تھی، جبکہ کردم نے کتنے غصے سے کہا کہ یہ کپڑے اچھے نہیں، جبکہ اس کے لباس میں کسی قسم کی کوئی بےہودگی نہ تھی۔ ہاں، لیکن اس طرح کا لباس کردم کو کبھی بھی پسند نہ تھا۔ اس کا دوپٹہ سارا دن نہ جانے کہاں کہاں ہوتا، اس کے گھر آنے کے بعد اس کے سر سے ہلتا نہ تھا۔ وہ معصوم اس کے دل میں اترتی گئی، اپنے ہر انداز، اپنی ہر شرارت، اپنی ہر نادانی کے ساتھ۔ ہاں، کردم شاہ اس سے محبت کرنے لگا تھا، لیکن ایک سوال تھا جو اسے پریشان کرتا تھا، کیا وہ بھی اس سے محبت کرتی تھی؟ شاید ہاں یا شاید نہ۔ کردم اپنی سوچوں سے نکل کر دھڑکن کو دیکھنے لگا، جو بے سود بے حواس بڑے مزے سے اپنی نیند پوری کر رہی تھی۔ اپنے دونوں ہاتھوں کو چہرے کے نیچے رکھیں، تمام تر سوچوں سے بے فکر سی مسکراہٹ، جبکہ اس کے تھوڑے سے فاصلے پر اس کی کیٹی کا چھوٹا سا ٹوکری نما بیڈ تھا۔ کردم نے مسکراتے ہوئے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے۔ مجھے اس دن کا شدت سے انتظار ہے جب تم مجھے کہو گی کہ میں بھی تمہاری زندگی میں اتنی ہی اہمیت رکھتا ہوں جتنی کہ تم میری زندگی میں رکھتی ہو۔ مقدم کی آنکھ کھلی تو حوریہ آئینے کے سامنے کھڑی تیار ہونے میں مصروف تھی۔ وہ اس وقت گہرے نیلے رنگ کی خوبصورت فراک اور چوڑی دار پاجامے میں اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ مقدم تو اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ وہ اسے 3-4 بار جگانے کی ناکام کوشش کر چکی تھی، لیکن رات دیر سے واپس آنے اور دیر سے سونے کے بعد اب وہ بہت دیر سے ہی جاگا تھا۔ اس وقت صبح کے 11 بج رہے تھے۔ شٹ! وہ ہڑبڑاتے ہوئے بیڈ سے اٹھا۔
حوریہ جلدی سے میرے کپڑے نکالو، مجھے جگایا کیوں نہیں؟ باہر مہمان آ چکے ہوں گے۔ وہ تیزی سے واش روم کی طرف بڑھتے ہوئے بولا، آپ کے کپڑے اور باقی ساری چیزیں وہ تیار رکھی ہیں، بس آپ جناب کے جاگنے کا انتظار تھا۔ اور یہ آپ نے کیوں کہا کہ میں نے آپ کو جگایا نہیں؟ میں نے آپ کو 3-4 بار جگایا، لیکن آپ تھے جو اٹھنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ حوریہ نے جلدی سے اپنی صفائی پیش کی۔ تو کیا کروں میرا سوہنا ماہی، تم ساری رات مجھے سونے نہیں دیتی تو پھر صبح تو یہی ہوگا نا۔ وہ اس کا ماتھا چومتے تیزی سے واش روم کی طرف بڑھ چکا تھا، جبکہ حوریہ اس الزام پر واش روم کے دروازے کو گھور کر رہ گئی، لیکن فی الحال وہ کسی بھی قسم کی بحث کے موڈ میں بالکل نہ تھی۔ دھڑکن کو تیار کرنے کے لیے پارلر والی آ چکی تھی اور سویرا اس کے ساتھ تھی، جبکہ مقدم کے نہ جاگنے کی وجہ سے حوریہ اپنے کمرے میں ہی تیار ہو رہی تھی، اور تائشہ کو رضوانہ پھپھو نے زبردستی باہر لا کر مہمانوں کو سنبھالنے کا حکم دیا تھا۔ حوریہ دھڑکن کے لیے بہت خوش تھی، وہ ہمیشہ سے کردم کے لیے ایسی ہی دلہن چاہتی تھی۔ وہ تائشہ سے بھی بہت محبت کرتی تھی، لیکن دھڑکن اس کے دل کے بہت قریب آ چکی تھی۔ تائشہ نے کبھی بھی کردم کے خالی پان کو بھرنے کی کوشش نہ کی تھی، جبکہ دھڑکن نے کچھ ہی وقت میں اسے اپنا اسیر کر لیا تھا۔ گھر میں سب لوگ یہ بات نوٹ کر چکے تھے کہ اب کردم زیادہ وقت ڈیرے پر نہیں بلکہ گھر پر گزارتا ہے، اور گھر آنے کے بعد بھی اس کا مقصد صرف اور صرف دھڑکن کو تنگ کرنا ہی ہوتا ہے۔ گھر میں سب لوگ جانتے تھے کہ کردم اس شادی سے بہت خوش ہے، جبکہ دھڑکن کا کہنا تھا کہ یہ شادی اس کے دادا سائیں اور بابا سائیں کی مرضی سے ہو رہی ہے تو وہ بھی خوش ہے۔ بھاری کام والے خوبصورت سرخ لہنگے میں وہ کسی گڑیا سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ اس کے نقش پہلے ہی معصومیت اور خوبصورتی سے سجے ہوئے تھے، لیکن بیوٹیشن کی مہارت نے اسے مزید خوبصورت بنا دیا تھا۔ لگ تو وہ اس دن بھی بہت پیاری رہی تھی جب پہلی بار دلہن بنی تھی، لیکن آج اس کا ہر انداز قیامت تھا۔ گاؤں والوں کی بات کا مان رکھ کر کردم نے انہیں مان اور عزت بخشی تھی، جس کی وجہ سے پورا گاؤں ہی اس کی شادی میں شرکت کر رہا تھا۔ کچھ لوگ اس سے شرمندہ تھے تو کچھ اس کی خوشی میں بے تحاشا خوش، جبکہ مقدم تو بس اپنے دل کے قرار کا دیوانہ ہوا گھوم رہا تھا۔ حوریہ نے اسے اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے ڈراتے ہوئے اسے کئی بار اسے خود کو دیکھنے سے منع کیا تھا، لیکن مقدم کو اس کی آنکھوں کی بھی آج کوئی پرواہ نہ تھی۔ وہ جب بھی اسے دیکھتی وہ اپنا دل تھام لیتا، جس پر نہ چاہتے ہوئے بھی حوریہ شرما دیتی اور مقدم کے جذبات مزید بے لگام کر دیتی۔ میرا پٹاخہ سائیں، آج تو غضب ڈھا رہی ہو۔ کردم ابھی ابھی آ کر دھڑکن کے پاس بیٹھا تھا جب کردم کے جملے نے دھڑکن کو ہنسنے پر مجبور کر دیا۔ کردم نے اس کے کان میں اتنی کم آواز میں کہا تھا کہ سویرا اور حوریہ بالکل نہ سن پائی۔ دھڑکن، شرم کرو، تم دلہن ہو، شرما سکتی ہو، ایسے منہ کھول کے ہنس نہیں سکتی۔ سویرا نے اسے دلہن بننے کا اصول بتایا تھا۔ سویرا نے جو کچھ بھی کہنا تھا دھڑکن سے ہی کہنا تھا۔ کردم تو اس کی نظر میں سخت اور انتہائی سنجیدہ انسان تھا۔ اوہو دیدا، تو ان سے کہیں کہ مجھ سے اس طرح سے بات نہ کریں، میری ہنسی نکل جاتی ہے۔ کردم اس کے جملے پر بے مزہ ہوا تھا، اسے لگا تھا شاید وہ کہے گی کہ مجھے شرم آتی ہے۔ بے شرم کہیں کی، کردم زیر لب بڑبڑایا۔ میں بے شرم نہیں ہوں، آپ بہت فنی ہیں، دھڑکن نے بتانا ضروری سمجھا، جبکہ ان دونوں کی باتوں میں سویرا کو کوئی انٹرسٹ نہ تھا۔ اس کو تو بس اپنے نیک کی پڑی تھی، جو کردم اسے دیے بنا ہی بیٹھ چکا تھا، پر اب سویرا اس سے اپنا نیک مانگ رہی تھی تو وہ منع کر چکا تھا۔ دیکھو سویرا، تم نے نیک میرے بیٹھنے سے پہلے مانگنا تھا، تم نے رسم ٹھیک سے نہیں نبھائی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ نیک کینسل۔ کردم نے ہاتھ جھاڑتے ہوئے کہا، تبھی مقدم وہاں پہنچا۔ ہاں بالکل، رسم اس طرح سے کی جاتی ہے جس طرح تم لوگ کر رہی ہو، اگر رسم ہی ٹھیک طریقے سے نہیں کی گئی تو نیک کیسا؟ چلو لڑکیوں، تم لوگوں کی چھٹی ہو گئی، اب تم لوگوں کو کچھ نہیں ملے گا۔ حوریہ بڑی امید سے مقدم کو دیکھ رہی تھی کہ شاید وہ ان کا حق دلائے گا، لیکن وہ تو کردم کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ بالکل بھی نہیں کردم لالا، آپ اٹھ کر کھڑے ہوں، ہمیں نیک دیں، پہلے حوریہ نے کردم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، جبکہ وہ نفی میں سر ہلاتا دھڑکن کے کندھے پر اپنا ہاتھ رکھ چکا تھا۔ سوری گرلز، اٹس ٹو لیٹ، کردم نے اسے اگنور کرتے ہوئے کہا۔ جب دھڑکن نے حوریہ اور سویرا کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا، وہ دونوں اسے سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ اب دھڑکن کیا کرنے والی تھی؟ وہ ان کا حق دلوانے والی تھی یا شوہر کی جیب بچانے والی تھی؟ کردم سائیں، آپ کے نیچے میرا دوپٹہ پھنس چکا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ کردم کے کان میں بولی۔ کردم کو کچھ محسوس تو نہ ہوا، لیکن وہ پھر بھی اٹھ کر اس کا دوپٹہ اپنے نیچے سے نکال چکا تھا، جب اس کے بیٹھنے سے پہلے ہی حوریہ اور سویرا اس کی جگہ سنبھال چکی تھیں۔ کردم لالا، اب آپ کو یہ جگہ تبھی نصیب ہوگی جب آپ ہمارا نیک ہمارے حوالے کریں گے۔ اس کو کہتے ہیں اصلی بہن، اپنی بہنوں کی ہمدرد دلہن۔ دلہن تو یہ بعد میں بنے گی، پہلے یہ ہمیں ہمارا حق دلوائے گی، سویرا اور حوریہ دونوں نے دھڑکن کے گال چومتے ہوئے کہا، جبکہ کردم نے ایک نظر گھور کر مقدم کو دیکھا تھا، جو اس ساری کارروائی سے باخبر ہونے کے باوجود بھی انجان ہونے کی ناکام اداکاری کر رہا تھا۔ اوکے بابا، سوری یار، یہ سالیوں کا حق ہوتا ہے، چلو دے دو، مقدم نے اسے پیار سے پچکارتے ہوئے کہا تو کردم کو مجبوراً اپنی جیب ہلکی کرنی پڑی۔
थोड़ी देर के बाद रुखसती का शोर उठा था, जबकि धड़कन ने कहा था कि कोई न रोए, वो बिल्कुल भी रोने के मूड में नहीं है और वो पहले भी एक बार काफ़ी ज़्यादा रो चुकी है, अब मज़ीद नहीं रोना चाहती। और उसके बाद उसकी बात पर तकरीबन सब ने अमल करने की भरपूर कोशिश की थी, लेकिन फिर भी अहमद शाह की आंखें नम हो गई और उन्हें रोते हुए देखकर धड़कन रोने लगी और उन दोनों को एक दूसरे के गले लगा रोता देखकर सवेरा भी उनसे आ लिपटी। जबकि सब मेहमानों से सलाम दुआ करने के बाद तायशा एक बार फिर से अपने कमरे की नज़र हो चुकी थी। मलिक साहब, हवेली मेहमानों से भरी हुई है, हम अंदर नहीं जा सकते। अगर हम इस तरह से अंदर गए तो किसी को भी शक हो जाएगा। यहाँ पर बहुत सारे लोग जानते हैं कि हम आपके गांव से हैं। लगता है इस वक्त हम मुकद्दम शाह को ख़त्म नहीं कर पाएंगे। उसके लिए हमें मौका देखना होगा। अगर इस वक्त हमने ये करने की कोशिश की तो हम बहुत बुरे तरीके से फंस सकते हैं, और अगर हमारी कोशिश नाकाम हो गई तो फिर हम जिस मकसद के लिए मुकद्दम शाह को ख़त्म कर रहे हैं, हो सकता है आपका वो मकसद भी पूरा ना हो। ठीक है, इस वक्त तुम कुछ मत करो, लेकिन नज़र रखो, जब भी मौका मिले मौके से फ़ायदा उठाओ। मुझे मुकद्दम शाह की लाश देखनी है। मुझे किसी भी हालत में मुकद्दम शाह से अपनी बेटी को आज़ाद करवाना है। मेरी बेटी मेरे पास बस एक ही तरीके से आ सकती है, अगर मुकद्दम शाह मर जाए तो, और मैं अपनी बेटी को अपने पास लाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता हूँ। बस एक बार तो मुझे मुकद्दम शाह की मौत की खबर सुना दो, मैं तुम्हें तुम्हारी मुँह मांगी कीमत अदा करूँगा। मलिक ने आदमी को लालच देते हुए कहा, जिस पर वो उसकी जी हुजूरी करता फ़ोन बंद कर चुका था। मलिक ने फ़ोन बंद करते हुए जैसे ही पलट कर देखा, एक ज़ोरदार थप्पड़ उसका मुंह लाल कर गया। उसे यकीन नहीं आ रहा था उसकी माँ, जिसने कभी उससे ऊंची आवाज़ में बात भी न की थी, वो उसे इस तरह से थप्पड़ मारेगी। वो तो अपने ख़ानदान भर का लाडला, इस ख़ानदान का इकलौता चश्मो चराग था। आज तक किसी में इतनी हिम्मत न हुई थी कि कोई उस पर हाथ उठाता, और उसकी अम्मा साईं, जो पिछले 2 हफ्तों से बहुत बुरी हालत में बिस्तर पर पड़ी थी, आज आकर उसके न सिर्फ सामने खड़ी थी बल्कि उसे थप्पड़ तक मारा। अम्मा साईं, इससे आगे वो कुछ बोल ना पाया। मत कहो मुझे माँ, नहीं हूँ मैं तुम्हारी माँ। ऐसा कैसे कर सकते हो तुम एहसन? अपने ही हाथों से अपनी बेटी का घर तबाह कर रहे हो, अपने ही दामाद को कत्ल करने की साजिश। तुम इतना कैसे गिर गए? अहाना पे तुमने सितम ढाए और हमसे कहा कि ये तुम्हारा और उसका ज़ाती मामला है, और अब तुम अपनी बेटी के शोहर को कत्ल कर देना चाहते हो। क्या ये भी तुम्हारा ज़ाती मामला है? तुम अहाना को दिन रात मारते पीटते खुद अपनी दुश्मनी निभाने के लिए, लेकिन अब जब सालों से वो दुश्मनी की राख ठंडी पड़ी है तो तुम निकल पड़े हो इस ठंडी राख से जलते कोयले की तलाश में। क्यों नहीं जीने दे रहे हो उन्हें सुकून से? क्यों नहीं ख़त्म कर देते ये दुश्मनी? बस करो, रहम करो उन पर। अरे उनका पूरा ख़ानदान बर्बाद कर चुके हो, अब क्या चाहते हो कि उनका नामो निशान मिट जाए? बस कर दो, खुदा के लिए बस कर दो। हाथ जोड़ रही हूँ मैं तुम्हारे सामने। अम्मा साई ने उसके सामने हाथ जोड़ते हुए अपने सीने पे हाथ रखे। बस करो, सुकून लेने दो अहाना की रूह को, मत तड़पाओ उसे। मज़ीद अम्मा साई सीने पर हाथ रखे हुए वहीं ज़मीन पर गिरने लगीं जब मलिक ने उन्हें थामते हुए खदीजा को पुकारा। उसने कभी नहीं सोचा था कि उसके साथ ज़िंदगी ये खेल खेलेगी। क्या नहीं किया था उसने इस शख्स को हासिल करने के लिए। हाँ, अगर उस दिन वो सवेरा की बात ना मानती बल्कि वही करती जो उसने सोचा था, तो आज करदम किसी और का ना होता। उसने तो हमेशा से अपने आप को सिर्फ करदम शाह का ही सोचा था। और क्या हो गया, आज शादी में उससे मिलने के लिए वो लोग भी आए थे जिन्होंने उसका रिश्ता डाला था। लड़का अमेरिका में पढ़ा लिखा अपना बिजनेस संभाल रहा था। शादी के बाद तायशा को वहीं पर रखना चाहता था। तायशा ने उस लड़के की आंखों में अपने लिए वही एहसास महसूस किया जो वो आज तक करदम के लिए करती आई थी। नाना साई ने उन्हें घर पर भी इनवाइट कर लिया था। घर वालों की बातों से यही लग रहा था कि वो सब इस रिश्ते के लिए राज़ी हैं। नहीं, मैंने सिर्फ करदम साई से मोहब्बत की है, मैं उनकी जगह कभी किसी को नहीं दे सकती। मैं नहीं कर सकती हूँ उससे शादी, ये मेरे लिए मुमकिन नहीं है। मैं इनकार कर दूँगी। मैं करदम साई को एहसास दिलाऊँगी अपनी मोहब्बत का। उन्हें बताऊँगी कि मैंने सिर्फ उनको चाहा है, वही मेरा सब कुछ है और क़यामत तक वही रहेंगे। तायशा बुरी तरह से रोती हुई खुद से बोल रही थी। बस करो लड़कियों, कितना कंगाल करोगी मुझे? आज के लिए इतना बहुत है। करदम अपने कमरे के दरवाजे के बाहर खड़ा था और हुरिया और सवेरा उसके कमरे के दरवाजे के बाहर उसे रोके खड़ी थी। देखें लाला, बात सिर्फ इतनी सी है कि आप इस कमरे के अंदर तब तक कदम नहीं रख सकते जब तक आप हमारी जेब न भर दें, और प्लीज़ हमें आंखें न दिखाएं। आज हम इनसे बिल्कुल भी डरने वाले नहीं। हुरिया ने उसकी आंखों की तरफ इशारा करते हुए कहा, जबकि मुकद्दम उनके करीब खड़ा बस मुस्कुराए जा रहा था। करदम ने उसे घूर कर देखा। मुकद्दम शाह, तुम्हारा कितना हिस्सा है इनके इस नेक गेम में जो तुम मेरा साथ देने की बजाय उनका साथ दे रहे हो? करदम ने घूरते हुए पूछा। हिस्सा नहीं, बस एक नज़र करम चाहिए, करदम ने हुरिया को देखते हुए ज़ूमानी अंदाज में कहा, जबकि उसके अंदाज पर हुरिया की पूरी आंखें खुल चुकी थीं। जब करदम ने मुस्कुराते हुए अपनी जेब से उन दोनों के लिए ख़रीदे हुए लॉकेट निकाल कर उनके हवाले किए।
اب نکلو, 2 दिन तक मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना। करदम ने उन दोनों को वार्न किया। लेकिन लाला धड़कन के लिए कहाँ है? उसने कहा था मेरा हिस्सा अलग से रखना। हुरिया ने दांत दिखाते हुए कहा, जबकि हुरिया की बात सुनकर मुकद्दम का कहकहा निकल गया। मैं अंदर जा रहा हूँ ना गुड़िया, उसे उसका गिफ्ट मिल जाएगा, करदम ने यकीन दिलाते हुए कहा। हुरिया और सवेरा दोनों अपने अपने कमरे की तरफ जाने लगीं, जबकि मुकद्दम अभी भी उसके कमरे के दरवाजे पर खड़ा मुस्कुराए जा रहा था। खुश हो? मुकद्दम ने दिलकशी से मुस्कुराते हुए पूछा। तुम्हें क्या लगता है? करदम का अंदाज भी बिल्कुल मुकद्दम जैसा था। मुझे लगता है करदम साईं कि मैंने आज तक तुम्हें इतना खुश नहीं देखा, मुकद्दम ने उसके सीने से लगते हुए कहा तो करदम बेख्तियार मुस्कुराया। हाँ, बहुत खुश हूँ, ऐसा लगता है जैसे ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी पा ली, करदम ने एतराफ़ किया। अब जल्दी से कमरे में जाओ, ये ना हो कि तुम्हारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी सो चुकी हो, मुकद्दम ने उसे कमरे में भेजते हुए कहा तो वो मुस्कुराते हुए अंदर चला गया, जबकि मुकद्दम का इरादा इस वक्त अपने कमरे में जाकर हुरिया की नींद उड़ाने का था। उसने कमरे में कदम रखा तो वो अलमारी में सर दिए अपने लिए कपड़े निकाल रही थी। कहाँ मेरा सोना माही, अभी तो मैंने तुम्हें जी भर के देखा भी नहीं। वो उसका हाथ खींचकर उसे बेड तक लाया और खुद बेड पर लेटते हुए उसे खींचकर अपने ऊपर गिराया। बड़ी मगरूर होती जा रही हैं जनाब, हमें तो पूछती ही नहीं, और जिस दिन गज़ब ढाती हैं उस दिन तो बिल्कुल मुंह नहीं लगाती। उसका चेहरा अपने हाथों में लिए प्यार भरी शिकायत करने लगा। मुझे पता था अगर आज मैं आपको पूछती तो आप मुझे कोई काम नहीं करने देते, इसीलिए आपसे दूर दूर रहकर काम किए हैं, हुरिया ने नखरे दिखाते हुए वजह बताई। मतलब मेरे दिल का करार इतना डरता है मुझसे? उसने उसके गाल पर अपने लब रखते हुए पूछा। आप डराते हैं मुकद्दम साईं, उसकी अगली जिसारत पर हुरिया ने अपना आप उसके सीने में छुपाते हुए कहा। अभी कहाँ मेरा सोना माही, डराना तो मैं अभी शुरू करूँगा। वो उसे बेड पे लटाते हुए उसके चेहरे पर झुकते हुए बोला, और हुरिया हमेशा की तरह उसकी मोहब्बत के आगे बेबस हो गई। बाकी की एपिसोड कल शेयर की जाएगी। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। नॉवल अच्छा लगा है, यहाँ तक आए हो मेरे साथ तो वीडियो को लाइक करना और कमेंट में बताना कि नॉवल कैसा लग रहा है। जैसे जैसे नॉवल आगे बढ़ता जाएगा और ज़्यादा मज़े का होता जाएगा। सो बी कनेक्ट विद मी एंड कल आपने दोबारा इसकी नेक्स्ट एपिसोड देखने ज़रूर आना है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।